नाज़रीन इस वक्त हम मौजूद हैं शहीद मुसद्दिक हुसैन की बेटी के साथ। उन्हीं से जानते हैं कि उनके जज्बात क्या हैं। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। ये बताइएगा जब आपके वालिद शहीद हुए तो आपकी उम्र क्या थी? जी मैं उस टाइम 4.5 साल की थी। सिर्फ 4.5 साल की? जी। कैसे इत्तला मिली, कुछ याद है आपको? मैं खुद बड़ी हैरत में हो जाती हूँ, बल्कि मेरे घर वाले या जानने वाले भी बड़े हैरत में होते हैं जब मैं उनको बकायदा उस टाइम अपने वालिद साहब का हुलिया और उस कमरे की भी बताती हूँ। शायद अल्लाह ताला ने उस वक्त की यादाश्त शायद महफूज रखनी थी, ये हादसा होना था। तो मतलब मुझे एक एक चीज, एक एक लम्हा उनके साथ ऐसे याद है जैसे कोई फिल्म, और वो नहीं भूलती। कैसे इत्तला मिली आपको? वो मेरे चचा आए थे, उनको इत्तला, मेरे दादा को इत्तला मिली। चचा मेरे आए और आके मेरी वालदा को ले गए थे रात को। सुबह हम उठे तो अजीब था कि लोग हमें प्यार भी कर रहे थे, बेचारा भी कह रहे थे। कुछ समझ नहीं आ रही थी, कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़े हुए, पता लगा वाकया क्या हुआ था? जी वायरलेस चली और मेरे वालिद साहब उस टाइम रेस कोर्स थाने में तैनात थे। तो बहुत देर तक आपस में मतलब ये था कि शायद वो ये अफवाह ही हो और बॉम्ब ना हो, क्योंकि अबारी में कोई डेलीगेट आया हुआ था फॉरेनर्स का और पीछे ही गड़ी शो में, तो शायद ये था कि ये एक हैरासमेंट क्रिएट की गई है। वालिद साहब करीब तरीन थे उस टाइम, तो वो वहाँ पहुँच के उन्होंने ताज सिनेमा सारा खाली कराया, शो बंद कराया, लोगों को बाहर निकाला। बाहर निकालने के बाद सर्च किया कि बॉम्ब, तो एक लिफाफा था, उसके अंदर ये लंडे के कपड़े नहीं होते, उसके अंदर बॉम्ब था, टाइमर, देसी बॉम्ब जिसे होता है। और क्योंकि सिक्योरिटी काफी अलर्ट थी, बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड वाले उस टाइम पहुंच भी नहीं सके, क्योंकि जब वायरलेस चलता है तो स्क्वाड वाले भी वहाँ के इसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए। और ये कौन सा सन था? जी 91 सही। 91 में मतलब उस टाइम तो ऐसे वाकयात भी इक्का दुक्का ही। हाँ, अच्छा, वहाँ पर पहुँच गए, वो बॉम्ब था उसके अंदर? जी वो बॉम्ब को अभी वो लेके आ रहे थे, बिल्डिंग के बाहर भी नहीं निकले थे, वो टाइमर उसका पूरा हो गया, वो उनके हाथ में ही ब्लास्ट कर गया। सही। और ये उस दिन शबे मेराज थी, 27 रजब की रात थी, और बस उनकी अल्लाह ताला ने जामे शहादत ऐसे लिखी थी, उनकी ख्वाहिश अल्लाह ने शायद ऐसे लिखी थी। कैसा लगता है एक शहीद की बेटी हो? जो चला गया वो तो बाबा तो कभी नहीं आ सकते, लेकिन जो एजाज आज तक देखे, मेरी एक जिंदगी गुजर गई और वो सिर्फ मेरे तक नहीं रहा, मेरे बच्चों तक भी आया है। ये दुनियावी अल्फाज में बयान करना बहुत मुश्किल है। ये एक ऐसा तमगा है, ये ऐसा सितारा इम्तियाज है जो ना भी मतलब मेरे कॉलर पे लगा हो तो फिर भी मेरे यहाँ लगा। ये हर किसी की किस्मत में नहीं आता। किसी को उसके मुतबादिल भी नौकरी दी गई? जी मेरे चचा को दी गई नौकरी। चचा को जी, सबसे छोटे चचा थे वो, उनको अब्बू की जगह मुतबादिल वहाँ रखा गया। सही। तो वो क्या अभी भी हैं महकमा पुलिस में? नहीं जी, उनकी भी शहादत हो गई। वो भी शहीद हो गए? वो कैसे? 2 साल बाद ही, उस टाइम आतिफ चौधरी का जो है पुलिस इनकाउंटर में उसकी जब मौत की न्यूज़ ब्रेक हुई तो उन्हीं के लोगों ने कहा कि जो भी हम पुलिस को वर्दी में देखेंगे उसे गोली मार देंगे। मेरे चचा उस टाइम अपनी ड्यूटी ऑफ करके यूनिफॉर्म में अपनी घर जा रहे थे, तो उनके पीछे लगे बाइक में 2 लोग, और जहाँ सुनसान जगह वादत रोड पे जहाँ वो घर की तरफ उतरे हैं, तो वहाँ आके उनको मतलब गोलियों से जख्मी कर गए, छन्नी कर गए थे कि बचने की उम्मीद ही नहीं थी। वो ऑन स्पॉट उनकी शहादत होगी वहाँ। मतलब वालिद साहब के बाद 2 साल बाद ही चचा जो है उनकी भी शहादत होगी। क्या नाम था उनका? सलीम सैफ। मेरे चचा ने उस टाइम बड़ा रोल प्ले किया, मेरे दादा ने,
کہ انہوں نے کہا کہ بچیوں کو دکھاؤ، وہ ہم سے سوال کریں گی اور کبھی یقین نہیں کریں گی کہ ہمارے باپ کو کیا ہوا تھا، تو ان کو ان کا جو ہے دیدار کراؤ، چہرہ مبارک دکھاؤ. تو اس ٹائم انہوں نے ہمیں دکھایا. یقین آتے آتے شاید زندگی گزر گئی. وہ ابھی بھی نہیں، وہ ویسے ہی زندہ ہے. سچ میں مجھے جب بھی ان کی ضرورت ہوئی ہے وہ ایک سیسا پلائی دیوار بن کے میرے ساتھ کھڑے رہے. بھلے وہ ان کی ہمت ہو، بھلے وہ ان کی شہادت ہو، شجاعت ہو، وہ خونوں میں آتی ہے. وہ آپ وہ ہمارے وہ یہ نہیں ہے کہ ان تک ہے، وہ یہ چیز آپ اگر میں ان کی بیٹی، اول تو وہ سب کو کہتے تھے کہ میرے بیٹے ہیں، اور اللہ کی طرف سے ہم بیٹا بن کے دکھائے، ہم ان کے بیٹے ہی بنے. بڑا وقت گزر گیا، اتنا عرصہ گزر گیا کہ اب آپ کا بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے. کتنا کیا سمجھتی ہیں یہ بیٹے کو فورس میں بھیجیں گی؟ پولیس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جیسے آپ کے والد نے شہادت نوش کی، اتنے لوگوں کو بچایا، کیا آپ کا کیا خیال ہے؟ میں تو جی پولیس ہمارا فخر ہے، غرور ہے. وہ ہمارے لیے، ان کے لیے محاذ پہ، فوجیوں کو تو محاذوں پہ جا کے لڑنا پڑتا ہے نا، یہ روز لڑتے ہیں. یہ ہمارے لیے روز سر پہ کفن باندھ کے، یہ میں وہ اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو میں نے بھگتا ہے اور ہم جانتے ہیں ہمارے ساتھ ہوئی ہے. اور ان سے بڑا مجاہد روز جو پولیس اہلکار گھر جاتا ہے، وہ مجاہد سے بڑا مجاہد نہیں ہے. اور اگر شہادت ہو جائے تو اس سے بڑا رتبہ نہیں ہے. تو جی ضرور کیوں نہیں. اور پولیس نے جی میرے والد کو زندہ رکھا ہے. آج تک ہر سال ہمیں عیدی آتی ہے، صحیح، اس پہ میرے والد کا نام لکھا ہوتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے میرے ابو کی طرف سے آئی ہے. تو اور وہ عید اس دن، اس ٹائم عید پوری ہوتی ہے، آپ یہ سمجھے. اور اب وہ عیدی کا حصے دار بڑھ گئے. لیکن میں اس کی فیلنگ نہیں بتا سکتی، میں وہ فیلنگ بتا ہی نہیں سکتی کہ دیکھیں جب آپ کے والد کا نام لکھ کے آپ کو ایک تحفہ ملے، آپ کو کیا فیل ہوئے گا. اس سے بڑا ان کا ڈپارٹمنٹ کیسے بتا سکتا ہے کہ وہ زندہوں میں سے ہے. صحیح. بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ جلال الدین. جلال الدین، بڑا اچھا نام ہے. تو یہ بتاؤ کہ کیا سنا نانا ابو کے بارے میں؟ سنا کہانیاں اتنی زیادہ ہیں کہ میں ایک جگہ بیٹھ کے بیان نہیں کر سکتا. اتنا اعزاز، اتنا فخر، اتنا میں پراؤڈ ہوں کہ انہوں نے جتنا کیا، وہ خود انہوں نے اپنے بچوں کو یتیم کیا، مگر انہوں نے کتنے اور بچوں کو یتیمی سے بچایا. اٹس بگ تھنگ. اور ایک الگ فیلنگ ہے جو کہ بندہ ڈسکرائب نہیں کر سکتا. جشن آزادی ہے آج، یوم آزادی، اس پر کیا میسج دیں گی؟ میں تو سب عوام کو یہ کہوں گی کہ آزادی جو ہے وہ ایک ایسا جذبہ ہے جو کیفیت ہم دماغی طور پہ محسوس کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ آزاد ہیں، اس بات کو محسوس کریں، کیونکہ ہم ابھی بھی مفلوج ہیں، قیدی ہیں. ہم لوگوں نے اپنی آزادی کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا. ہم 75 سال گزار آئے ہیں، لیکن اس 75 سالوں میں ہم نے کبھی بھی ایک دوسرے کو ہم ایک دوسرے کے لیے فخریہ نہیں بن سکے، تو ملک کے لیے کیا بنیں گے؟